पी टी आई का अमेरिका के खिलाफ करारदाद पर पाकिस्तान को एब्सोल्युटली नॉट। कौमी असम्बली में अमेरिकी कांग्रेस की करारदाद के खिलाफ करारदाद कसरत राय से मंजूर। अपोजिशन अरकान की नारेबाजी, एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी। नून लीगी रहनुमा शाइस्ता परवेज मलिक ने करारदाद पेश की। कहा पाकिस्तान अंदरूनी मामलात में मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेगा। मुल्क की खुद मुख्तारी पर हमले की हौसला अफजाई करने वालों को शर्म आनी चाहिए। अमरीकी करारदाद पाकिस्तानी मामलात में मुदाखलत नहीं। हकीकत यह है कि हुकूमत इंतखाबात के मामले पर तहकीकात नहीं करना चाहती। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की मीडिया से गुफ्तगू। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा अमरीका पाकिस्तान में मुदाखलत करेगा तो हम इसका भरपूर जवाब देंगे। कौमी असम्बली में 18,877 अरब रुपए का विफाकी बजट कसरत राय से मंजूर। अपोजिशन की तमाम तरामीम मुस्तरद। वजीर खजाना के फाइनेंस तरमीमी बिल के हक में 170, मुखालफत में 84 वोट आए। 2100 अरब रुपए से जायद का दिफाई बजट मंजूर। वजारतों और डिवीजन्स के लिए 8,877 अरब, तरक्याती मनसूबों के लिए 1500 अरब से जायद मुख्तस। बैन अल-अक़वामी फ़ज़ाई सफ़र के लिए टिकटों पर टैक्स में इजाफा। इकोनॉमी और इकोनॉमी प्लस टिकट पर 12,500 रुपये टैक्स आयद। अरकान असम्बली की तनख्वाहों और बर्रात से मुताल्लिक तरमीम मंजूर। सफरी अलाउंस 10 रुपये फी किलोमीटर से बढ़ाकर 25 रुपये कर दिया गया। फाइनेंस बिल की शिकवार मंजूरी के दौरान अपोजिशन का एहतजाज और शोर शराबा, ऐवान से वॉकआउट करके वज़ीर आज़म की अवाम दोस्त बजट मंजूरी की पजीराई। वजारत खजाना, मनसूबाबंदी और दीगर इदारों की कोशिशों को सराहा। शहबाज शरीफ की वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगज़ेब से मुलाकात। अशराफिया और टैक्स नादहिंदगान को टैक्स नेट में लाने की हदायत। वज़ीर आज़म ने कहा बजट में तनख्वाहदार तबके, पेंशनर्स और मजदूरों को रिलीफ दिया। सेहत, तालीम, ज़राअत और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शोबे की तरक्की पर खुसूसी तवज्जो दी। मुल्क की तरक्की और खुशहाली का सफ़र शुरू है। हुकूमती पॉलिसियों की बदौलत सरमायाकारों का एतमाद बहाल हुआ है। वज़ीर आला पंजाब का बड़ा इक़दाम। प्री स्कूल्स बच्चों के लिए फ्री दूध मंसूबा शुरू करने का ऐलान। छुट्टियों के फौरी बाद पहले से 5वीं जमात तक के बच्चों को स्कूलों में मुफ्त दूध मिलेगा। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा पंजाब में पहली बार मैट्रिक, टेक, इंटर टेक की क्लासेस शुरू कर रही हैं। गूगल इंटरनेशनल 3 लाख बच्चों को फनी तरबियत देगा। लैपटॉप स्कीम, ज़हीन गरीब बच्चों के लिए स्कॉलरशिप प्रोग्राम का आगाज होगा। एयर एम्बुलेंस और मोटरवे पर रेस्क्यू 1122 सर्विस जल्द शुरू होगी। फ्री वाईफाई मंसूबा पूरे पंजाब में फैलाएंगे। बस कर दो, पाकिस्तान को चलने दो। वज़ीर आला पंजाब के तकरीर के दौरान शोर शराबा करने पर अपोजिशन को जवाब। मरियम नवाज ने कहा 3 माह में जो काम किए एक तकरीर में बयान करना मुश्किल है। पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा टैक्स फ्री बजट पेश किया। महंगाई कई साल की कम तरीन सतह पर है। गैर पार्लिमानी गुफ्तगू पर स्पीकर अहमद खान ने 11 अपोजिशन अरकान की रुकनीत मुअत्तल कर दी। 15 सेशन डीज के लिए ऐवान में दाखिला बंद। अपोजिशन लीडर समेत 3 रहनुमाओं से मुराद भी वापस ले ली। पंजाब असम्बली में आज बजट की मंजूरी दी जाएगी। सिंध असम्बली ने 3,056 अरब से जायद का बजट मंजूर कर लिया। अपोजिशन की जानिब से पेश करदा तमाम कटौती तहरीक मुस्तरद। MQM की फाइनेंस बिल की मुखालफत, बजट की कॉपियां फाड़ दी, ऐवान से वॉकआउट कर गए। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने कहा अपोजिशन तरमीम चाहती है तो पहले पेश करती। पार्टी क़यादत उमर अयूब का इस्तीफा मंजूर ना करे। PTI अरकान असम्बली की पार्लिमानी पार्टी ने करारदाद मंजूर कर ली। तहरीक इंसाफ में फॉरवर्ड ब्लॉक की खबरों की भी मजम्मत। अरकान का बानी PTI पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। MNA शाहिद खटक ने कहा उमर अयूब और अली अमीन गंडापुर ने मुश्किल वक्त में पार्टी को संभाला। बानी चेयरमैन से उमर अयूब के इस्तीफे पर नजरसानी की दरख्वास्त की है।
توہین عدالت کیس میں فیصل وابڑا اور مصطفیٰ کمال کی غیر مشروط معافی منظور۔ سپریم کورٹ نے توہین عدالت کا نوٹس واپس لے لیا۔ چیف جسٹس قاضی فائزیسا نے ریمارکس دیے، اگر دوبارہ کچھ ایسا ہوا تو صرف معافی قابل قبول نہیں ہوگی، آئندہ اس معاملے میں احتیاط کیجیے گا۔ عدالتی معافی کے بعد فیصل وابڑا نے سپریم کورٹ کے باہر سجدہ شکر ادا کیا۔ ٹریبیونلز میں ریٹائرڈ جج تعینات ہو سکے گا۔ الیکشن ایکٹ ترمیمی بل قومی اسمبلی سے منظور۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا، قانون سازی سے الیکشن ایکٹ کو اصل روح کے مطابق بحال کیا جا رہا ہے، کوئی عدالت پارلیمنٹ کو قانون سازی سے نہیں روک سکتی۔ لوڈ شیڈنگ کا وبال، عوام کا جینا محال، پنکھا چلے نہ لائٹ جلے، فریج کی کولنگ بھی ختم۔ لوڈ شیڈنگ عوام کو پتھر کے دور میں لے آئی، حکومتی دعوے دھرے رہ گئے، بجلی بندش کا مسئلہ جوں کا تو برقرار۔ جماعت اسلامی کا اسلام آباد، لاہور، کراچی سمیت بیشتر شہروں میں احتجاج۔ شرکاء کا حکومت سے لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا مطالبہ۔ آل پاکستان انجمن تاجران کا بجلی بلز کے خلاف 1 جولائی سے احتجاج کا اعلان۔ وائی ڈی اے ہو یا کوئی اور تنظیم، بلیک میل نہیں ہوں گے، جس نے بھی غفلت کی سخت ایکشن ہوگا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی وارننگ۔ دوسری جانب ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن نے پنجاب بھر میں ہڑتال ختم کر دی، آج سے سرکاری اسپتالوں کی او پی ڈیز کھل جائیں گی۔ 1 جولائی سے بین الاقوامی سفر کے لیے اکانومی ٹکٹ پر 12,500 روپے ٹیکس دینا ہوگا۔ دبئی، سعودیہ سمیت مڈل ایسٹ اور افریقی ممالک کے بزنس اور کلب کلاس ٹکٹس میں 30,000 روپے کا اضافہ ہو گیا۔ پیٹرولیم لیوی میں 1 جولائی سے اضافہ نہیں ہو رہا، نہ ہی کوئی فیصلہ ہوا۔ وزارت خزانہ کا کہنا تھا، حکومت عوام پر بوجھ نہیں ڈالنا چاہتی، مہنگائی میں کمی کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ سے آگاہ ہیں۔ افغانستان میں دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں، پاکستان میں دہشت گردی ہوئی تو کارروائی کریں گے، عوام اور ملک کے لیے جواب دینے کا حق رکھتے ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ اسد کیسر نے خواجہ آصف کا افغانستان سے متعلق بیان غیر ذمہ دارانہ قرار دے دیا۔ پی ٹی آئی رہنما نے کہا، افغانستان کے ساتھ کوئی ایشو ہے تو سفارتی چینل استعمال کرنا چاہیے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف نے واضح کیا، صوبائی حکومت کی رضامندی کے بغیر کوئی آپریشن نہیں ہوگا۔ اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش، آج سے 30 جون تک۔ اسلام آباد، راولپنڈی اور لاہور میں اربن فلڈنگ کا خدشہ، تمام متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج جنوبی، شمال مشرقی بلوچستان، شمال مشرقی جنوبی پنجاب، خطہ پوٹوہار، اسلام آباد، کشمیر اور خیبر پختونخوا میں کہیں کہیں پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ اسی دوران شمال مشرقی پنجاب اور کشمیر میں موسلادھار بارش بھی متوقع۔ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔